काम करते हुए ये देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस काम को कैसे किया। फिर नमाजी की बात करूंगी कि आपने फरमाया सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, नमाज इस तरह पढ़ो कि जैसे मैं नमाज पढ़ता हूँ। अगर हमारी नमाज आपके तरीके पर नहीं तो वो कबूल ही नहीं। इसी तरह हज, उम्रा, इन तमाम इबादत में भी हमें आपके तरीके को फॉलो करना होगा, क्योंकि आपने खुद फरमाया खुदू अन्नी मनासिककुम, मुझसे अपने मनासिक के हज ले लो, सीख लो। अल्लाह की किताब कुरान मजीद आपके कल्ब मुबारक पर नाजिल हुई और आपके जरिए हम तक पहुंची, और फिर सिर्फ आपने उसके अल्फाज हम तक नहीं पहुंचाया बल्कि उसकी तफसीर भी आपने खुद फरमाई। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आप ही की जिम्मे किया व अंज़लना इलैका ज़िक्र लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम, हमने आपकी तरफ ये जिक्र नाजिल किया ताकि आप लोगों को बयान करें, एक्सप्लेन करें कि उनकी तरफ क्या उतारा गया है। गोया आप सिर्फ मुबल्लिग़ कुरान ही नहीं बल्कि चलता फिरता कुरान है। आपने सिर्फ अल्फाज से नहीं तफसीर की, जैसे आजकल आम मुफस्सिरों का अंदाज क्या होता है कि वो आते हैं क्लासरूम में, पढ़ा के चले जाते हैं, बात खत्म, और बाज लोगों ने तो उस्ताद को देखा भी नहीं होता। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस किस्म की तफसीर नहीं की थी। आपने लोगों को तालीम भी दी, व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और उसके साथ साथ आप लोगों के बीच में रहे और एक अमली नमूना उनको बन के दिखाया। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से आपके बारे में जब पूछा गया कि आपका अखलाक कैसा था, तो फरमाया कान खुलुकुहुल कुरान, आपका अखलाक कुरान था, यानी चलता फिरता कुरान। तो गोया आपने कुरान की कौली या लफ्जी तफसीर भी की और अमली तफसीर भी की, अमल करके दिखाया, अमली नमूना बताया कि करना क्या है, कैसे करना है। सिर्फ इबादत ही नहीं, जिंदगी गुजारने की जितनी भी जरूरतें, हाँ वो अज़वाजी मामलात हो, शादी ब्याह का मामला हो, चाहे वो बिजनेस का मामला हो, चाहे वो मेहनत मजदूरी का मामला हो, चाहे वो आम इंसानों के साथ, दोस्तों के साथ, दुश्मनों के साथ ताल्लुक का मामला हो, जिंदगी का कोई पहलू ऐसा नहीं कि जिसके बारे में आपने तालीम न दी हो, या हमारी रहनुमाई न की हो, या उसके लिए प्रैक्टिकल एग्जाम्पल सेट न की हो कि किस मौके पर हमें क्या करना चाहिए। खाने पीने के आदाब से लेकर वॉशरूम जाने और सोने, इन सब चीजों के बारे में भी डिटेल तरीके हमें सिखाए, जिंदगी गुजारने के आदाब सिखाए। इसलिए मैं समझती हूँ कि आपकी याद के लिए और आपका हक अदा करने के लिए साल में कोई एक महीना मखसूस कर लेना या फिर कोई एक दिन मखसूस कर लेना, ये आपके साथ बड़ी जाती की बात है। मुसलमानों की तो जिम्मेदारी ये बनती है कि वो रोजाना आपको जिक्र किया करे और सबसे ज्यादा आपकी जिंदगी के तरीकों पर अमल करके आपसे अपनी मोहब्बत का सबूत दें। इसलिए आमतौर पर हमारे यहाँ साल के एक महीने में रबीउल अव्वल में, और उसमें भी एक खास तारीख को, बहुत ज्यादा एक जोश व खरोश पाया जाता है, और उसके बाद फिर वापस हम अपनी अपनी जिंदगी में लौट जाते हैं। बास तरीकों में हम किसी तहजीब की नक्काली करते हैं, कुछ और तरीकों में किसी दूसरी तहजीब की, और फिर हम लॉस्ट हो जाते हैं, भूल जाते हैं कि हमारा अपना तरीका क्या है, जिससे हम मोहब्बत का दावा करते हैं, उसका तरीका क्या था, वो किस रास्ते पर चले और हमें उनके तरीकों को किस तरह फॉलो करना है। ये सब चीजें हमसे इस बात का तकाजा करते हैं कि हम अपने नबी को जाने, उनके तौर तरीकों को जाने, उनकी इबादत के तरीकों को जाने, उनके मामलात को जाने, उनके रोजमर्रा के मामूलात को जाने, उनके अखलाक को जाने और उनके तर्ज जिंदगी को जाने। और फिर जो मिशन आप लेकर आए थे, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आपके जरिए दीन की तकमील की थी, और उसके मुताबिक आपको रहती दुनिया तक के लिए नबी बनाकर भेजा, उमा अरसलनाका इल्ला काफ़तन लिन्नासि बशीरा व नज़ीरा, तमाम इंसानियत के लिए आपको बशीर व नज़ीर बनाकर भेजा। तो हम सब का ये फर्ज बनता है कि हम आपके पैगाम को, आपके मिशन को, आपके मैसेज को पूरी दुनिया तक आम करें, जब जाकर आपसे मोहब्बत और अकीदत का हक अदा हो सकता है। और उसके लिए हमें आपके साथ रहना होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहना सीखिए। सिर्फ एक महीना नहीं, एक दिन नहीं, जिंदगी का हर दिन आपके साथ रहिए। और उसके लिए फिर इल्म की जरूरत होगी, उसके लिए फिर ये देखने की जरूरत होगी कि आपका दिन कैसे गुजरता था, आपकी जिंदगी कैसे गुजरी, आपको सब्र तहम्मुल कैसा था, आपकी आदत कैसी थी। सिर्फ एक हदीस कुदसी की रोशनी में छोटी सी एक झलक आपके सामने रखूंगी। सही बुखारी की एक रिवायत है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक करीमा के लिए एक बहुत खूबसूरत मंजर पेश करती है। मैंने जब कभी इस हदीस को पढ़ा और बारहा पढ़ा है, इस हदीस ने अजब ही दिल पे असर किया है।
تو اس تھوڑے سے وقت میں اور ایک مختصر سے چند لمحات میں حق تو ادا نہیں ہو سکتا، لیکن اس کو دوبارہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی تاکہ اگر چھوٹی سی بات بھی ہمیں آپ کے بارے میں یاد رہے گی تو وہ بہت بڑے لیکچر سے کہیں زیادہ بہتر ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ حدیث قدسی میں ہے، حدیث قدسی تو آپ کو معلوم ہے کہ جس میں اللہ سبحانہ وتعالی سے روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ کا قول ہوتا ہے۔ جیسے عام احادیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہوتے ہیں لیکن صحابہ اس کو روایت کرنے ہوتے ہیں۔ تو حدیث قدسی میں ہے، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وحرزا للأمیین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک ہم نے آپ کو اپنی امت پر گواہ بنا کر بھیجا، فرما برداروں کو بشارت دینے والا، گمراہوں کو عذاب سے ڈرانے والا، اور امیوں کو پناہ دینے والا بنایا ہے۔ امیوں سے مراد اہل عرب ہیں جن کو دنیا میں آپ اٹھانے اور جن کی بلندی کا ذریعہ بنے تھے، کیونکہ اس سے پہلے ان کے قوم کو کوئی پوچھنے والا نہ تھا۔ اب اس میں جو آپ کو شاہد کہا گیا ہے کہ آپ کو گواہ بنایا ہے، تو کس چیز کا گواہ؟ حق کی گواہی دینے والا۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ حجۃ الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے 1,40,000 لوگوں کے سامنے اس بات کو دہرایا تھا کہ الا هل بلغت، لوگوں کیا میں نے تمہیں پیغام پہنچا دیا؟ تو سب نے اس وقت اس بات کی گواہی دی، اور آپ نے 3 دفعہ اللہ تعالیٰ کو گواہ بنا کر یہ بات کہی کہ کیا لوگوں میں نے آپ تک میسج پہنچا دیا، اور سب نے اس کا اقرار کیا۔ تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو پیغام دیا وہ آپ نے پورا پہنچا دیا، اس میں سے کچھ بھی نہیں چھپایا۔ اس پیغام کے 2 حصے ہیں، ایک میں خوشخبری ہے اور ایک میں ڈراوا ہے، اور یہی ہمارے دین کا اعتدال ہے۔ آپ نے لوگوں کو صرف خوشخبری نہیں دی، لوگوں کو غلط کاموں پر خبردار بھی کیا، ان کو ڈرایا بھی، کیونکہ انسان کی نفسیات ایسی ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بنے، اور اللہ ان کو زیادہ بہتر جانتا ہے۔ انسان کی نفسیات ایسی ہے کہ کچھ کام وہ خوشخبری کے شوق میں کرتا ہے اور کچھ کام ڈر کے کرتا ہے۔ مثلا آپ اگر بچوں کو ہی دیکھیں تو سارے دن اگر آپ ان کو صرف یہ کہ آپ یہ کر لیں تو آپ کو یہ ملے گا، تو ایک تھوڑے سے لیول پہ جا کے ان کا موٹیویشنل لیول ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد ان کو آپ کی جو خوشخبری والی باتیں زیادہ اثر نہیں کریں گی۔ یہاں سے شروع ہو جاتا ہے کہ پھر آپ ان کے ساتھ دوسرا رخ اختیار کریں کہ اگر آپ نے یہ نہ کیا تو آپ کی کیا سزا ہے۔ یہ انسانی نفسیات ہے۔ تو کچھ چیزیں وہ ڈر کے مارے کرتے ہیں اور کچھ خوشی یعنی کچھ خوشخبری کے طور پر ان کو چیز ملے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کو جو پیغام دے کے بھیجا وہ بہت ہی پرفیکٹ پیغام تھا، اور انسانوں کی نفسیات کے عین مطابق اور انسانوں کی ضرورت کے عین مطابق، جس سے لوگوں کی بہترین تربیت ہوئی۔ اور امیین کو یعنی ایسی قوم کو کچھ بالکل ان پڑھ تھی، یعنی حیرت کی بات ہے، بکریاں چرانے والے، اونٹ چرانے والے، ان سے کوسوں دور ایسے لوگوں کو آپ نے اتنی زبردست تربیت دی، ایسی زبردست تعلیم دی، اور وہ کوئی بچپن سے اسکول نہیں آپ نے وہاں کھولا تھا کہ جہاں سے تربیت شروع ہوئی تھی۔ صحابہ کرام کچھ جوان تھے، کچھ میچور تھے، کچھ بڑی عمر کے تھے، ہر ایج کے لوگ تھے، عورتوں بھی تھی، بچے بھی تھے، سبھی شریک تھے اس میں۔ لیکن آپ نے اپنے اخلاق اور اپنے عمل کے ذریعے اور اپنی تعلیم کے ذریعے، تربیت کے ذریعے ان کے اندر وہ جذبہ بھر دیا تھا کہ آپ کے بعد وہ آپ کے پیغام کو لے کے دنیا بھر میں پھیل گئے، اور آج آپ دنیا کی کسی کونے میں بھی جائیں وہاں آپ کو ان کے آثار ملیں گے۔ یہ کس طرح مختلف صحابہ اور تابعین جو تھے، جن میں بعض اوقات عورتیں بھی شامل تھیں، آپ کے میسج کو دنیا بھر میں لے جانے کے لیے انہوں نے کیسی قربانیاں دی، کتنی محنت کی، جس کے ذریعے پیغام آگے تک پہنچا۔ اب دیکھیے کہ بہت سی جگہوں پر تو جنگ کے ذریعے بھی مسلمان پہنچے، اور بہت سی جگہ ایسی تھی کہ جہاں صرف تجارت کے ذریعے اسلام پھیلا، لیکن ہر ایک نے اپنے ذمے لازم کر رکھا تھا کہ وہ اللہ کا پیغام آگے ضرور پہنچائے گا۔ اگر آج وہ مسلمان وہ کہیں بھی جائے دنیا میں، وہ اپنی جاب کرنے کے لیے جائے، وہ اپنا بزنس کرنے کے لیے جائے، وہ کسی سفر پہ جائے، کسی سفارتی تعلقات کے لیے، کسی بھی مقصد کے لیے جائے، دنیا کے کسی بھی حصے میں جائے، اگر وہ بحیثیت مسلمان اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اس میسج کو بھی ساتھ لے جائیں کہ ہمیں لوگوں تک اللہ کی بات پہنچانی ہے، لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچانا ہے، تو آپ دیکھیے کہ تبھی ہم یہ حق رکھتے ہیں کہ فخر کریں کہ ہم آپ کی امت میں سے۔ اللہ نے دنیا بندوں کے لیے مسخر کی۔ مومن جو ہے وہ کسی مشرق و مغرب وہ زمین کے کسی خاص حصے کا واسی نہیں ہوتا، وہ جہاں بھی جاتا وہ زمین اس کا گھر ہوتی، وہ اس کے لیے وفادار ہوتا ہے۔ صحابہ کرام میں سے بہت سی صحابہ کی قبریں آپ دیکھیں گے، کوئی دمشق میں دفن ہے، کوئی ترکی میں دفن ہے، کوئی کہیں پر دفن ہے۔ اگر آپ ایجپٹ کی طرف جائیں یا پھر افریقہ کی طرف جائیں، پھر انڈیا کی طرف آئیں، وہ لوگ آپ کے بعد نکلے ہیں اور پھر واپس بھی نہیں لوٹے۔ انہوں نے اس زمین کو بھی اللہ کی زمین سمجھ کر اپنا گھر سمجھا، لیکن ان کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا
کہ ہم انسانیت کو راہ نجات دکھائیں، اور آج کے دور میں بھی انسانیت اسی چیز کی بتلاشی ہے۔ لیکن یہ اس وقت ہو سکتا ہے جب ہمیں پورا کانفیڈنس ہو کہ جو کچھ آپ لائے ہیں وہی کامل ہے، وہی مکمل ہے، وہی ضرورت ہے، اور وہ آج بھی اسی طرح فائدہ مند ہے جس طرح امیین کے لیے، ان پڑھ لوگوں کے لیے تھا۔ پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے انت عبدی و رسولی، تو میرا بندہ ہے اور میرا رسول۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں مختلف مقامات پر اپنا بندہ کہا ہے، یعنی خالق اور مالک صرف اللہ ہے، ایک اللہ رب العزت۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کا مقام اور درجہ ساری مخلوق میں افضل ہے، لیکن وہ بھی اللہ کے بندے ہیں، اور جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کو انتہائی بلندی عطا کی وہاں بھی ان کو اپنا عبد کہہ کے پکارا۔ مثلا آپ دیکھیے کہ جب معراج کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے ہیں تو اس وقت اللہ تعالیٰ فرماتے سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، کہ پاک ہے وہ اللہ، وہ ذات جس نے اپنے بندے کو راتوں رات سیر کرائی مسجد حرام سے مسجد اقصی تک، بعبدہ، عبد، حالانکہ اس کے بعد آپ کو آسمانوں تک لے جایا گیا، ساتویں آسمان تک پہنچایا گیا، وہاں تک گئے جہاں جبریل بھی نہیں گئے، لیکن کس حیثیت میں گئے؟ عبد۔ تو گویا عبودیت اور عبدیت اور عبد ہونا انسان کے لیے اعلیٰ ترین مقام ہے، جس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پسند کیا۔ اسی لیے جب ہم کلمہ شہادت پڑھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی عبد ہیں اور اس کے رسول ہیں۔ تو عبد ہونا جو ہے یہ سعادت ہے بندے کی، انت عبدی و رسولی۔ اسی طرح اور جگہوں پر بھی قرآن مجید میں ذکر آتا ہے جہاں آپ کے اعلیٰ ترین کاموں کا وہیں آپ کے عبد ہونے کا ذکر ہے۔ فرمایا سمیتک المتوکل، میں نے آپ کا نام متوکل رکھ دیا، یعنی آپ کے نام ہیں، آپ کے بہت سے نام ہیں جن میں سے ایک نام المتوکل ہے، توکل کرنے والا۔ اب دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کیسی بلندی عطا کی اور اپنا خلیل بنایا۔ یاد رکھیے کہ خلیل کا درجہ جو ہے وہ حبیب سے بھی زیادہ ہے۔ ہم عام طور پہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حبیب ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، ٹھیک ہے وہ بھی ہیں، لیکن محبت کے اوپر ایک اور درجہ ہوتا ہے محبت کا، اور وہ خلت کا درجہ۔ جیسے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے خلیل اللہ کا لقب دیا، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، تو حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی اپنا خلیل بنایا ہے۔ خلیل وہ ہوتا ہے کہ جس کے لیے ایسی محبت دل میں کہ اس کے سوا باقی سب کی محبت دل سے نکل جائے، یعنی محبت کا اعلیٰ ترین مقام۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مقام دیا ہے وہ محبت کا اعلیٰ ترین مقام ہے۔ آپ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت کرتے تھے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بھی آپ کو زبردست خطابات سے نوازا، اور آپ کو شفاعت کبریٰ نصیب ہوگی، آپ کو طرح طرح کے اختیارات دیے گئے، لیکن اس کے باوجود آپ ہر معاملے میں اللہ پر توکل کرنے والے، اللہ پر بھروسہ کرنے والے تھے، اپنے معاملات کو اللہ کے حوالے کرنے والے تھے۔ اس سے کیا بات پتہ چلتی ہے کہ ہمارے اندر بھی کون سی صفت ہونی چاہیے؟ توکل کرنے کی۔ حالات کتنی بھی مشکل ہو، کتنی بھی تاریک ہو، کیسی بھی مشکلات ہو، لیکن توکل ایک ایسی کیفیت کا نام ہے کہ جس کے بعد انسان کے اندر سے ہر طرح کا خوف اور پریشانی، دکھ، درد، تکلیفیں سب چلی جاتی ہیں، کیونکہ وہ اپنے سارے معاملات اللہ کے سپرد کر دیتا ہے۔ اور جتنا بڑا کوئی کام کرنا چاہتا ہے اتنے ہی بڑے درجے کا اس کو توکل کرنا چاہیے، اپنی روزی کے معاملے میں، اپنی حفاظت کے معاملے میں، اپنی صحت کے معاملے میں، اپنے کاموں کی کامیابی کے معاملے میں، ہر چیز کے معاملے میں، کیونکہ جب تک توکل نہیں ہوتا اس وقت تک کچھ کیا نہیں جا سکتا۔ توکل کیا ہے کہ انسان اپنے طور پر کوشش کرتا رہے لیکن کریڈٹ خود نہ لے اور یہ نہ کہے کہ میں کرنے والا ہوں، کرے گا اللہ، میں نے کر دیا جو کرنا تھا، لیکن اب اس کا نتیجہ جب آئے گا جو میرا رب چاہے گا اور جو وہ چاہے گا۔ اسی طرح اگر کوئی کام نہیں بھی ہو رہا، یہ بظاہر ہوتا نظر نہیں آ رہا، انسان اپنی بھرپور کوشش کرتا رہے اور اس کے بعد نتیجہ اللہ کے سپرد کر دے، تو یہ جو کیفیت ہے یہ انسان کو سٹریس اور ہر طرح کی پریشانی اور غم اور دکھ سے آزاد کر دیتی ہے کہ میرا رب ہے نا، حسبی اللہ و نعم الوکیل۔ یہی وہ کیفیت تھی جو ابراہیم علیہ السلام کے اندر تھی۔ ابراہیم علیہ السلام کا جب آگ میں پھینکا گیا، باپ بھی ان میں شامل ہے جو آگ میں پھینک رہے ہیں، خاندان بھی شامل ہے، سارا وطن شامل ہے،
وہ लोग जिन पर इंसान को बड़ी तवक्कुआत होती हैं, जब सारे छोड़ दे, सबने बेवफाई की, कोई भी साथ देने वाला नहीं था, कोई भी बचाने वाला नहीं था, जब आपको फेंका गया तो आपने क्या कलिमा पढ़ा? हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, काफी है मुझे अल्लाह और वो बेहतरीन कारसाज है, काम बनाने वाला है। और अल्लाह सुब्हानो तआला ने उसी वक्त क्या हुक्म दिया आग को, क्योंकि आग अल्लाह के कंट्रोल में थी ना। उल्ला या नारु कूनी दर्दन व सलामन अला इब्राहिम, हमने कहा आग ठंडी हो जा और सरासर सलामती बन जा इब्राहिम पर। आग ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कुछ नहीं कहा, क्योंकि आपका तवक्कुल अल्लाह पे था। और इसमें हम सब के लिए बहुत बड़ा सबक है, जब हालात मुश्किल हो, जब कोई काम ना हो, या कोई भी आप बड़ा काम करना चाहे, या कोई भी आपके दिल में आरजू हो, किसी नेकी के काम की, किसी दुनिया के काम की कोई तमन्ना हो, कोई तड़प बस में हो, तब भी अपने तौर पे कोशिश करके उसके बाद के हस्बी अल्लाह व निअमल वकील। कोई ऐसा वक्त जब आपके अपने आप से बेवफाई कर जाए, आपके दोस्त आपको छोड़ जाएं, आपके पेरेंट्स आपको शक की निगाह से देखें और कोई आप पर एतमाद करने वाला ना हो, तो क्या कलिमा आपको चलने के काबुल रखेगा? हस्बी अल्लाह व निअमल वकील। और ये वो कैफियत होती है जो हकीकी माने में इंसान के दिल के अंदर ठंडक पैदा कर देती है। जब सारे ही आपको मिसअंडरस्टैंड करते हैं, ये ब्लेम करते हैं या आपको गलत समझते हैं, तो उस वक्त आप क्या कहें? हस्बी अल्लाह व निअमल वकील। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी बड़े बड़े मुश्किल वक्त आए, जब आपके सारे कबीले ने आपको छोड़ दिया, जब आपके चचा का इंतकाल हुआ तो कोई आपको पनाह देने वाला ना रहा मक्का के अंदर। लेकिन किस तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने संभाला, और किस तरह जब अपने और पराए सारे ही गैर हो गए एक तरह से, तो उस वक्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने किस तरह आपके मिशन को तक़वियत दी और हिजरत का हुक्म आया और मदीना में जाकर इस्लामी रियासत की बुनियाद जो थी वो मजबूत हुई। तो ये नाम आपको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दिया था, अल मुतवक्किल। लैसा बिफज़्ज़िन वला गलीज़, न आप दुरुस्त हो हैं और न सख्त दिल हैं, यानी आप सख्त कलाम नहीं है। एक दाई की सबसे बड़ी खुसूसियत ये होती है कि उसके ऊपर कुछ भी गुजरे लेकिन वो सख्त कलाम नहीं होता, यानी चीफ चिल्ला कर नहीं बोलता या ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता जो दूसरे के लिए तकलीफ का बायस हो। वला गलीज़न, और संग दिल नहीं थे, नरम दिल थे। ये भी एक बहुत बड़ी खूबी है कि दूसरे की तकलीफ को महसूस करना और दुश्मन के लिए भी दिल में हमदर्दी रखना, यानी कि बहुत अजीब सिफत। यानी दुनिया के बड़े बड़े लोगों के हालात पड़ते हैं, लेकिन ऐसी काइंडनेस कि आप दूसरों का दर्द, हत्ता कि परिंदों और जानवरों, उनका भी दर्द महसूस करें और उनके लिए भी आप रहमत और शफकत का बायस हो, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आपको दुनिया वालों के लिए, तमाम जहान वालों के लिए, हर तरह के जीरो और गैर जीरो सब के लिए रहमत बनाकर भेजा था। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। आज आप देखें कि काइंडनेस के ऊपर तरह तरह की बातें की जाती हैं और तरह तरह के फलसफे और लोगों की मिसालें दी जाती हैं, लेकिन नरमी, नरम मिजाजी और अच्छे अखलाक और नरम दिली के अंदर आपका कोई भी मिसाल नहीं। हत्ता कि आपके जान के दुश्मन और आपके साथ इंतहाई ज्यादती करने वालों के लिए भी आप अपने दिल में हमदर्दी रखते थे और उनकी हिदायत की दुआएं मांगा करते थे। एक और सिफत जो आपकी बयान की गई, वला सखाबिन फिल अस्वाक, और न बाजारों में शोर शगब करने वाले, इंतहाई बेहतरीन अखलाकी सिफत है। अब देखिए कि यहाँ बाजारों का लफ्ज खासतौर पर इसलिए आया है कि मर्दों के काम करने की जगह अमूमन बाजार है, लेकिन इसमें सबक सबके लिए है कि जो भी हमारी वर्क प्लेस है, जहाँ भी हम काम करते हैं, माए हैं घर के अंदर या काम के लिए आप किसी इदारे में जाते हैं, बिजनेस के लिए किसी दुकान पर है, किसी कंपनी में, कहीं पर भी है, तो आपको बोलने का अंदाज क्या है? जो आपको बोलने का अंदाज है वो आपकी पर्सनैलिटी का अक्कास है, उसी से आपकी पहचान होती। इस मामले में आप देखिए कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितने करीब हैं कि आप लोगों के साथ बात करते बस इतने वॉल्यूम में जितने में दूसरा शख्स बात सुन ले, समझ जाए। दूर से चीख चिल्ला के नहीं बोलते, ऐसी आवाज में नहीं बोलते जो दूसरों के लिए गिरां गुजरे। यानी आपके उम्दा अखलाक की गवाही खुद रब्बुल आलमीन ने दी, और इसमें हमारे लिए नमूना है कि हम अपने अखलाक को और तौर तरीकों को पहचाने। वला यदफ़उ सय्यअत बिस्सय्यअ, बुराई का बदला बुराई से कभी नहीं देते। अब देखिए कि जब दूसरे लोग हमारे साथ कोई ज्यादती करते तो हम अपना हक समझते हैं कि हम इनको जरूर सुना के रखें और इनको जरूर कुछ लगाए और इनको ऐसा मजा चिखाए और ऐसे अल्फाज बोले कि जिसकी ताब न ला सके। यानी अल्फाज फिर क्या बन जाते हैं? पत्थर बन जाते हैं जिससे हम दूसरों का सर फोड़ना चाहते हैं। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराई को बुराई से नहीं अच्छाई से बदलते थे, और यही वजह है कि जब बाज़ औक़ात किसी ने कोई सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल किया तो आपने उसको
नरम से बदल दिया। अगर किसी का नाम ऐसा था जो पसंदीदा नहीं था तो आपने उसको साद को सहल कर दिया, तंग रास्ते का नाम जो था वो आसान रास्ता रख दिया। तो हर मौके पर मनफी को मुस्बत में बदला, नेगेटिव को पॉजिटिव में बदला। और यही वजह है कि ऐसे लोग दुनिया में कामयाब होते हैं कि जो मुस्बत, अपने इर्द गिर्द मुस्बत फिजा को जन्म देते हैं, अपने माहौल को मुस्बत रखते हैं। मुस्बत फिजा कहाँ से कैसे कायम हो सकती है? उस वक्त जब हमारे अंदर से दूसरों के लिए बदगुमानियां निकल जाए। अब देखिए कि जितनी भी ताल्लुकात की खराबी होती है अमूमन इसके पीछे बदगुमानी होती। जब हमारा किसी के बारे में गुमान अच्छा नहीं होता तो उसकी सीधी बात भी हमें उल्टी लगती। हम उसके पीछे भी सोचते हाँ इसका ये मकसद होगा, ये नियत होगी, ये गरज होगी, और फिर शैतान फौरन आता है और कहीं ना कहीं वो चीज कनेक्ट कर देता है। कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्न इन्न बअदज़्ज़न्नि इस्म। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, बहुत ज्यादा गुमान करने से बचो, क्योंकि बहुत से गुमान गुनाह होते हैं। यानी किसी के बारे में मनफी बातें ना सोचो, किसी के बारे में बुरा ना सोचो। कौन है जिससे गलती ना हो? कौन है जो परफेक्ट हो? कौन है जो कामिल हो? कोई भी नहीं। हम सब गलतियां करते हैं, और जब कोई गलती करे और उसके बाद सॉरी कर ले तो फिर हमारा फर्ज बनता है कि हम उसको माफ कर दें। और माफ करने का मतलब क्या? वाह को वस्फ हो, माफ करो और दिल से निकाल दो, उसके बाद धो डालो। और अगर दोबारा उससे कोई ऐसी गलती हो तो उसको पिछली गलती से जाके कनेक्ट ना करो कि फिर एक और फ्यूल भर जाए उसमें। इससे हम खुद भी तकलीफ उठाते हैं और दूसरे भी तकलीफ उठाते हैं। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हम ऐसे तमाम मामलात में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तरीके पर अमल करें, वला यदफउ सय्यअत बिस्सय्यअ, क्या आप बुराई का जवाब बुराई से नहीं देते थे, वला कि यअफु व यग़फिर, लेकिन माफ कर देते थे और दरगुजर करते थे। जैसे कुरान मजीद में आता है ना, इदफा बिल्लती हिय अहसन फ़इज़ल्लज़ी बैनका व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलिय्युन हमीम, कि उस तरीके से बुराई को दूर करो जो सबसे बेहतरीन हो। इदफा बिल्लती हिय अहसन, नतीजा क्या होगा कि जो तुम्हारा दुश्मन है वो भी दोस्त बन जाएगा। आज हमारा हाल क्या है कि दोस्तों को भी दुश्मन बना लेते हैं। आप देखिए कि तलाक का रेट कितना ज्यादा बढ़ गया। इधर शादी होती है, इधर खौफ आता कि अल्लाह करे कि बन जाए, नुब जाए, और उससे पहले ही ऐसे प्रिकॉशंस दिए जा रहे थे कि अगर तलाक होगी तो क्या क्या करना होगा, कहाँ से हम अपने आप को बचा सकते हैं। यानी कि अब यूँ लगता है किसी शादी करने के साथ ही एक धड़का माँ बाप को लग जाता है और खुद कपल को भी, कि पता नहीं बनती है या नहीं। अब आम के पछना क्या है कि वो शुरू में ही देख लो, देखभाल कर लो, अभी कुछ नहीं बिगड़ा, अभी से ही फैसला कर लो। और शुरू का साल तो आपको पता है टीडिंग पीरियड होता है। दो मुख्तलिफ इलाकों में, खानदानों में, आदात में रहने वाले अगर इकट्ठे हो रहे होते हैं तो उनकी एडजस्टमेंट का एक टाइम होता है। आपने देखो होगा अगर आप मसलन नए दांत मुंह में लगवाते हैं या इसी तरह कोई नया कपड़ा पहनते हैं, इवन नया जूता खरीदते हैं, तो क्या उसकी पेन नहीं थी? उसके एडजस्टमेंट में टाइम लगता है। हालांकि आपने टेस्ट एंड ट्राई करके जूता खरीदा होता है, दुकान में चले फिरे भी होते हैं, लेकिन वही जूता घर आते जब आप चलने लगते तो पिंच करने लगते थे। क्या आप उठा फेंकेंगे? कितने उठा फेंकेंगे? तो बीवी जूती की तरह थोड़ी है कि आप उसे बदल डालें, ऐसे ही उठा के बाहर निकालते कि जी इससे पिंचिंग हो रही है, मुझे मेरे आराम और सुकून में खलल हो गया। इसी तरह आप हजारों डॉलर दे के आप अपने दांत लगवाते हैं, नए क्राउनिंग कराते हैं, ये हाँ ब्रिज बनवाते हैं, आपको कुछ दिन लगते हैं कि आप चबा सकते हैं कुछ, तो अगर नहीं तो आप जाए दोबारा आप डेंटिस्ट का तो निकाल दो, मुझे तो चैन नहीं आ रहा है, मुझे तो मजा नहीं आ रहा है इन दांतों से। नहीं, आपको थोड़ा सा सब्र करना पड़ेगा, हत्ता कि आपको कुछ अरसे बाद ऐसा लगेगा कि ये पैदाइशी दांत है आपकी, आप आदी हो जाएंगे। तो इसी तरह ताल्लुकात में भी, रिलेशनशिप्स में भी, किसी भी इंसान के साथ जब आपको रिलेशनशिप होता है तो उसमें मुश्किल वक्त जरूर आता है। छोटा बच्चा आपका पैदा होता है, आप खुद ही जन्म देते हैं, उसको तकलीफें उठा के मोहब्बत से आप इसको जन्म देते हैं, और उसके बाद बाज माँ को मैंने देखा कि छोटे बच्चों को पटखा रही होती है, मार रही होती है, छोटे छोटे बच्चों के हाथ मरोड़ रही होती है, कान नोच रही होती है, बाल खींच रही होती है। हालांकि मासूम बच्चों को पता ही नहीं है कि उनकी गलती क्या है, उन्हें तो अभी समझ नहीं आया अच्छे बुरे का, लेकिन वो अपनी फ्रस्ट्रेशन उन पर निकाल रही है क्योंकि उनको अभी अकल तमीज नहीं है। तो भी किसका कसूर है? फिर आप ही ने सिखानी थी, तो अपनी गलती की सजा खुद को दे, उनको तो ना दे मासूमों को। लेकिन ये है कि हमारे अंदर से वो हौसला और वो ज़र्फ खत्म हो गया है कि हम थोड़ी सी टेल लें और उस एडजस्टमेंट के पीरियड को बेहतर तरीके से गुजारें। और ये सिर्फ उसी वक्त हो सकता है जब हम सब्र, हौसले और बर्दाश्त से काम लेके दूसरे के बारे में उसने जन रखे, दूसरों के ऐदों के पीछे ना पड़े। और वो हदीस हमेशा याद रखे कि जो शख्स किसी के ऐब के पीछे पड़ता है अल्लाह ताला उसको उसके घर में रुसवा कर देता है। पर ऐसा नहीं हो सकता कि आपके ऐब के कोई पीछे न पड़े। आप किसी को
غلط کہتے ہیں تو کوئی آپ کو غلط ثابت کرے گا، آپ کسی کو جھوٹا کہتے ہیں تو کل کو کوئی آپ کو جھوٹا الزام دے گا، حالانکہ آپ جھوٹے نہیں ہوگے۔ کسی کو آپ بری نگاہ سے دیکھتے تو کوئی آپ کو دیکھنے والا ہوگا۔ جب ہم کسی کی غیبت کر رہے ہوتے ہیں تو ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ کوئی ہمارے بارے میں کیا سوچتا ہے۔ یعنی بعض اوقات ہم جسٹیفائی کر رہے تھے اپنے آپ کو کہ ہم جو فلاں کے بارے میں سوچ رکھتے ہیں یہ بالکل ٹھیک ہے، اور فلاں تو ایسا ہے۔ یعنی کئی خرابیاں اس کو ڈھونڈ کے ہم نے اپنے آپ کو جسٹیفائی کیا ہوتا ہے، لیکن یہ بھول جاتے ہیں کہ اس سے بھی ذرا جا کے پوچھئے دوسرے فریق سے وہ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ عام طور پہ ایسا ہوتا ہے جب میاں بیوی میں تھوڑی سی بھی چپکلش ہوتی ہے تو میاں کے پاس بھی ایک لمبی لسٹ ہوتی ہے شکایتوں کی، بیوی کے پاس بھی ہوتی ہے۔ آپ ایک کی بات سنیں تو وہ اپنی لسٹ دہرا دے گا، دوسرے کی سنیں تو وہ اپنی لسٹ دکھائے گا۔ کوئی بھی یہ جاننے کو تیار نہیں ہوتا کہ وہ دوسرے کے نظر میں کیا اہمیت رکھتا، وہ یہ دیکھتا ہے کہ میں خود کیا ہوں اور دوسرا میری نگاہ میں کیا ہے، اور یہ طریقہ کار غلط ہوتا ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم دوسروں کو مارجن دیں، یعفو و یغفر، معاف کر دیں، درگزر کر دیں، جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت تھی۔ پھر فرمایا وَلَا يَقْبِضُهُ اللَّهُ حَتَّى يُتِيمَ بِهِ الْمِلَّةَ الْأَوْجَاءَ، اللہ آپ کو اس وقت تک وفات نہ دے گا جب تک گمراہ قوم کو آپ کے ذریعے سیدھے رستوں پر نہ لے آئے۔ اور ایسا ہی ہوا، آپ کا مشن مکمل ہوا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اٹھایا، یعنی عرب میں آپ کا بول بالا ہوا اور لوگ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہو گئے۔ پھر فرمایا وَيَفْتَحْ بِهِ أَعْيُنًا عُمْيًا، اور آپ کو اس وقت تک وفات نہیں دے گا جب تک کافروں کی اندھی آنکھوں کو بینا نہ کر دے، یعنی ان کو حقیقت نظر نہ آنے لگے۔ اور اس سے مراد صرف اس دور کے لوگ نہیں، یعنی جہاں تک پیغام پہنچا، یعنی آپ کو مشن زندہ رہے گا۔ اور یعنی آپ کا پیغام ایسا تھا کہ جس سے لوگوں کی سوچ اور دیکھنے کا یہ نقطہ نظر جس کو کہتے ہیں وہ بدل گیا، غفلت سے ان کو نکال دیا۔ بینا آنکھ کیا ہے؟ وہ دیکھتی ہے، جو غور و فکر کرتی ہے۔ اور اندھی آنکھ کون سی ہوتی ہے؟ کہ جو حقیقت کو نہیں دیکھتی، جو حقیقت کی نظر سے نہیں دیکھتی، وہ چیزوں کو دیکھتی لیکن یہ نہیں جانتی کہ یہ پیدا کس نے کی اور ان کا مقصد کیا ہے، ان کا پرپس نہیں سمجھتی۔ یہ فرمایا وَآذَانًا صُمًّا وَقُلُوبًا غُلْفًا، اور بہرے کان اور پردے پڑے دلوں کو کھول نہ دے۔ انہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کے ذریعے لوگوں کو سننے والا بنایا اور آپ کے ذریعے لوگوں کے دلوں کے پردے کھول دیے، کیونکہ فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ، آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، اصل میں دل اندھے ہوتے ہیں۔ تو وہ دل اندھے ہوتے ہیں تو پھر نہ کان سنتے اور نہ آنکھیں دیکھتی ہیں۔ تو آپ نے دلوں کو جگایا، آپ دلوں کو جگانے والے تھے۔ آپ نے دلوں کے اندر خدا کی محبت اور خدا کا خوف پیدا کیا۔ وہ سارے دل سوئے ہوئے ہیں جن کے اندر خدا کی محبت اور خوف نہیں، اور جو آخرت کے قائم ہونے سے نہیں ڈرتے۔ وہ شخص سویا رہ ہی نہیں سکتا جس کو اپنے مستقبل اور اپنے انجام کی فکر ہو۔ اور بعض روایتوں میں آپ کی کچھ اور صفات بھی، یہاں تک تو بخاری کی روایت تھی، کچھ اور روایات میں بھی آتا ہے اُسَدِّدُهُ بِكُلِّ جَمِيلٍ، ہر عمدہ خصلت سے آپ کی درستگی کرتا رہوں گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کوئی بھی ایسی چیز دیکھی کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں کیا تو فوراً اس کی درستگی فرما دی۔ کیسے؟ جیسے ایک دفعہ آپ کی مجلس میں ابن ام مکتوم آئے تو آپ نے تھوڑی ان کی طرف توجہ نہیں دی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ سورت نازل کر دی عبس وتولی ان جاءہ الاعمی وما یدریک لعلہ یزکی، چیوری چڑھائی اور منہ بسورا کہ ان کے پاس ایک اندھا آ گیا اور آپ کو کیا خبر کہ شاید وہ تزکیہ حاصل کرے۔ تو بات یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بچپن سے ہی اچھے اخلاق دیے تھے، لیکن مسلسل آپ کے ان اخلاق کی اور آپ کے کردار کی مزید اصلاح ہوتی رہی، حتیٰ کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے بلند ترین اخلاق کے مرتبے پر فائز کیا۔ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور پھر آپ کو بھیجا بھی اس لیے گیا کہ آپ اچھے اخلاق کی تکمیل کریں، جیسے کہ حدیث میں آتا ہے انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، مجھے اس لیے بھیجا گیا ہے کہ میں بہترین اخلاق کی تکمیل کروں، یعنی سب کے لیے اس کو عام کروں۔ اور یہ وہی شخص کر سکتا ہے جو اس کے پاس خود اچھا اخلاق ہو۔ اگر آپ خود اچھے اخلاق کے مالک نہیں تو آپ دوسروں کو اچھا اخلاق سکھا نہیں سکتے۔ پھر مزید فرمایا وَأَهَبُ لَهُ كُلَّ خُلُقٍ كَرِيمٍ، اور ہر اچھی خصلت آپ کو عطا کرتا رہوں گا، یعنی کہیں بھی کوئی کمی نہیں چھوڑوں گا۔ وَأَجْعَلُ السَّكِينَةَ لِبَاسَهُ وَشِعَارَهُ، میں اطمینان کو آپ کا لباس اور شعار اور بدن سے چمٹے ہوئے کپڑوں کی طرح بنا دوں گا۔ یہ بہت بڑی خوبی ہوتی ہے، سکینت اور وقار، مشکل ترین حالات میں انسان پرسکون رہے۔ اب دیکھیے کہ ہم
कितनी जल्दी छोटी सी बात पर पैनिक हो जाते हैं और कितनी जल्दी हम अपना टेम्पर लूज कर लेते हैं, कितनी जल्दी हम अच्छे बुरे बैठे बैठे मुस्तरब हो जाते हैं। तो ये जो कैफियत है सकीनत की, कि आपके चलने में सकीनत और वकार होता था, आपके बोलने में सकीनत होती थी, और ये एक ऐसी खूबी है कि जिस शख्स के अंदर ये हो उसके आसपास के लोगों के अंदर भी एक खास किस्म की सकीनत और वकार होता है, क्योंकि जैसे आप होते हैं वैसा ही माहौल आपके इर्द गिर्द हो जाता है, और वो माहौल बनाने में आपका रवैया एक बहुत अहम किरदार अदा करता है। इसीलिए आप देखें कि जिन घरों के अंदर वालिदैन के अंदर बाहम हमांगी होती है और उनके अंदर एक बाहनी, एक मुरव्वत और अखलाक और एक सकीनत होती है, वो पूरे घर का एक माहौल जो होता है उसके अंदर एक सुकून पाया जाता है। लेकिन अगर वालिदैन के अंदर वो कैफियत नहीं तो आप देखेंगे कि बच्चों के अंदर वो चीज़ मुंतकिल हो जाती, और बल्कि वो चीज़ बच्चों के लिए बहुत परेशानी का बायस बनती। तो बहैसियत पेरेंट्स के, बहैसियत घर के अफराद के, हम सबको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सिफत को भी सीखना है कि बड़ी से बड़ी बात हो जाए ठहराव का सबूत दें, सुकून से बात को सुने, दूसरे की बात पर भी तवज्जो करें, उसकी बात की तावील करें कि उसने कोई बात क्यों कही है, उसके पीछे उसका क्या मकसद है। तो ये सिफत जो थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर बदरजा अतम मौजूद थी। वो तकवा ज़मीरहू, और परहेजगारी को आपका ज़मीर बना दो, यानी तकवा दिल के अंदर है, यानी अल्लाह का डर इंसान को हर चीज की हकीकत सुझाता है। वल हिकमत माकूलहू, हिकमत को आपकी सोची समझी बात बता दो, और आप सिर्फ खुद साहिब हिकमत न थे बल्कि हिकमत की तालीम भी देते थे। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा वसिद्क़ वल वफ़ा तबीअतहू, सच्चाई और वफादारी को आपकी तबीयत बना दूंगा। सच्चाई भी एक एटीट्यूड होता है, एक रवैया होता है, एक तबीयत का हिस्सा होता है। बाज लोग हर बात में कुछ गलत बयानी करते हैं और बाज लोग सच्चे होते हैं, और ये आपकी सच्चाई तो आपके दुश्मनी मानते थे, सादिक और अमीन, कि हर मामले में आप खरे थे और बिल्कुल साफ बात करते थे। वल अफ़्व वल मारूफ खुलुक़हू, माफी और नेकी को आपकी आदत बना दूंगा। वल अदल सीरतहू वल हक़्क़ शरीअतहू वल हुदा इमामहू वल इस्लाम मिल्लतहू, इंसाफ को आपकी सीरत, हक को आपकी शरीयत, हिदायत को आपका इमाम यानी रहनुमाई करने वाला, और दीन इस्लाम को आपकी मिल्लत का दर्जा दूंगा। अहमद इस्मुहू, आपका नाम अहमद, उहदिया बिही बाद दलाला, आप ही के जरिए तो मैं लोगों को गुमराही के बाद सीधा रास्ता दिखाऊंगा। वो अल्लिमु बिही बादल जहाला, और आप ही के जरिए जहालत के बाद लोगों को इल्म अता करूंगा। और ये हकीकत है कि आपको जो इल्म दिया गया उसी से दुनिया में अंधेरे दूर हुए, यानी कि जहालत के अंधेरे। वो अरफ़अ बिहिल खुमाला, आप ही के जरिए मैं अपनी मखलूक को पस्ती से निकालकर बामी उरूज तक पहुंचाऊंगा। वह उसन्ना बिही बादन न करता, आपकी बदौलत अपनी मखलूक को जाहिल होने के बाद बुलंदी अता करूंगा। तो बहरहाल वह अजाल उम्मतहू खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, और मैं आपकी उम्मत को बेहतरीन उम्मत करार दूंगा जो इंसानों की हिदायत के लिए ज़हूर में लाए गए। तो बात यह है कि हम सब किस लिए दुनिया में पैदा हुए हैं, आपकी उम्मत होने की हैसियत से हमारी जिम्मेदारी क्या बनती है कि हम भी ये अखलाक अपनाएं, ऐसी सीरत व किरदार अपनाएं, और वही काम करें जो काम आपने किया था, ताकि जिस तरह आपके जरिए लोगों को हिदायत पहुंची, अल्लाह ताला हमें भी आपके मिशन में, आपकी इत्तिबा में, आपकी पैरवी में इस राह पर चलने की तौफीक अता फरमाए। और जो भी अल्लाह ताला ने हमें टैलेंट, वक्त, सलाहियत अता की है उसमें हमें अपना हिस्सा डालने की तौफीक दे। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब हम रोज नियत भी करते हैं, इरादा भी करते हैं, सोचते भी हैं कि हम ये काम करके छोड़ेंगे, करना भी चाहते हैं, जानबूझ करना चाहते हैं, लेकिन संभव हो नहीं पाता। ऐसे में फिर हम ये नहीं सोचते कि दुआ भी की जा सकती, क्योंकि हम अपने आप पर ही एतमाद कर रहे होते हैं, खुद पर ही भरोसा कर रहे होते हैं, ये सिर्फ अपनी फॉल्ट्स तलाश कर रहे होते हैं, खुद को मलामत कर रहे होते हैं कि ये वजह है या वो वजह है, मैंने इसलिए नहीं किया, मसला नहीं है कि मैं लेजी हूँ, बस यही कहते रहते हैं। वो तो हूँ ही, उसका भी कोई इलाज करना ही है, मान लिया, बट नेक्स्ट। सिर्फ खुद को कोसने देने से तो मसाइल नहीं हल होते, ये हो जाते हैं। मसलन आपने काम करना था, नहीं किया, अब शैतान ने एक और रास्ता दिखाया, और वो क्या कि खुद को बुरा भला कहते रहो। मसला तो वही का वही है, जो काम नहीं किया वो नहीं हुआ, क्योंकि काम तो करने से ही होगा। तो ऐसे में फिर क्या सोल्यूशन हो, क्या करना चाहिए? दुआ करनी चाहिए, तौफीक मांगनी चाहिए कि अल्लाह जो काम मैं आज नहीं कर सका,
जिस के लिए मैं कल का दिन सोच रहा हूँ वो कल मुझसे करवा ले, उसके लिए कोई रास्ता निकाल दे। और फिर दुआ भी कैसी कैसी दुआ, पूरी तड़प और इज़्तिराब के साथ की हुई दुआ, पूरे शौक के साथ की हुई दुआ, कि जिससे ये पता चले कि वाकई आप अपनी चाहत में, आप अपने मांगने में सच्चे हैं। वो बैक ऑफ माइंड, ये दिल के किसी खाने में ऐसा चोर ना छुपा हुआ हो कि वैसे कबूल तो कोई नहीं होनी, चलो मांग ही लेती है, ये काम होना तो कोई नहीं, चलो कर ही लेते हैं, फिर क्या हुआ, शायद हो ही जाए। तो आधे दिल वाली दुआ नहीं, पूरे दिल वाली दुआ। बिल्कुल। मसलन आप में से कुछ शेयर करेगा कि कोई ऐसा काम जो आप सोचते हैं और आपसे हो नहीं पाता। तहज्जुद में उठना, वेरी गुड। अब आप क्या करेंगी इसके लिए, यानी दिल का शौक भी है, इरादा भी है, तड़प भी है, और बाजू का अलार्म में लगा के सोते हैं, फिर नहीं उठ पाते। अच्छा, अब क्या करेंगी, आप क्या करेंगी? दुआ। कल हमने पढ़ा था कि दुआ के साथ दुआ भी करते हैं। आपका दुआ तो मैं कर रही हूँ, नियत भी है, अलार्म भी लगा रही हूँ और दुआ भी की है, फिर भी नहीं हो पाता, तो क्या करें? आप बताइए। कोशिश तो कर ही रहे हैं, ये सारी चीजों का नाम ही कोशिश है कि हमने नियत भी की, हमने अलार्म भी लगाया, हमने दुआ भी की, अपने तौर पे मुतमईन हो गए कि हमने कोशिश कर ली। यही होता है ना कि अब इससे ज्यादा और क्या करें, जो हमने करना था कर लिया। नहीं, अभी भी कुछ बाकी है, क्योंकि काम जो नहीं हुआ, तो जब तक काम हो नहीं जाता मुख्तलिफ तरीके तो आजमाने हैं, क्या किया जाए जी। अब किसी और को उस काम में शरीक कर लें, एक दूसरे को जगाएं जी, नफल हाजत पढ़ें, सोने की टाइमिंग सेट करें, उनको अर्ली ले जाएं ताकि अर्ली उठ सके, और जी शाबाश। नेकी को जन्म देती है। कोई नेक ऐसा काम करें जो खालिस अल्लाह के लिए, और उसके बाद दुआ करें, क्योंकि उस वक्त दुआ कबूल होती है। दिस इज वेरी गुड टिप। और मसलन आजान सुनकर जो दुआ की जाती है वो भी कबूल होती है। कबूलियत के औकात में तड़प के दुआ मांगे कि अल्लाह बस मुझे करना है, आप मुझे तौफीक दे दें। और सोचो कि कोई ऐसा गुनाह तो नहीं, कहीं कोई ऐसी कोताही तो नहीं मेरी जिंदगी में कि जो रोक बनी हुई हो। क्योंकि कल हमने ये भी पढ़ा ना कि हमारे कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जो हमसे नेकी के मौके छीन लेते हैं। इसकी कोई दलील है? दुआ और तावुज़ात में 3 चीजें जो आई थी, कौन कौन सी? दुआ फी नफ्से ही अच्छी हो, अच्छे काम के लिए हो, दिल और जबान एक साथ हो, कोई और ऐसी रुकावट ना हो, शाबाश। तो ये जानना बेहद जरूरी है कि दुआ भी अच्छी है, नियत भी अच्छी है, सब ठीक है, लेकिन कोई और कहीं रुकावट है जिसकी वजह से काम नहीं हो रहा। उसके बारे में सोचें कि वो क्या है, वो कहाँ है। और अगर आप अपने इस तलब में सच्चे हैं तो अल्लाह ताला आपको जरूर दिखा देगा कि ये है गड़बड़, और फिर उसको छोड़ें। जब अल्लाह ताला बंदे से खुश होता है तो क्या करता है, उस पर अपनी रहमत नाजिल करता है, और जब नाराज होता है तो रहमत से महरूम कर देता है। तो रहमत से महरूमी जो है उसी का एक हिस्सा है कि इंसान नेकी के मौके से महरूम हो जाता है। आपको नेक काम करना चाहते हैं, कर नहीं पाते। अब सोचिए, कोई ना कोई अच्छा काम जो आपने सोचा और अभी तक नहीं हुआ, करना क्या है? आपने शैतान को भी ब्लेम कर लिया, आपने खुद को भी ब्लेम कर लिया, सब कुछ हो गया, आपने दुआ भी मांग ली, लेकिन बात अभी भी अटकी हुई है। होता ना ऐसा? या कोई चीज आपको बॉदर किए जाती है, मुझे ये नहीं करना, या मुझे ये करना है, ये क्यों नहीं हो रहा। कोई है फ्रस्ट्रेशन आपकी जिंदगी में, होती है ना कहीं कुछ ना कुछ। तो ऐसे मौके पर दुआओं के साथ और कबूलियत के औकात में तड़प कर दुआएं करने के साथ रुकावट के पहलू पर भी गौर फरमाइए। बाज औकात रुकावटें आती है, और ये एक फैक्ट है। मसलन आपको अल्लाह ने तौफीक दी आने की, कुरान पढ़ने की। बहुत से लोग चाहते हैं कि वो कुरान को समझ सके, रोते भी हैं बाज़ औक़ात, लेकिन बाज़ औक़ात उनके सामने ऐसी मजबूरियां होती है कि वो अपने इस इरादे की तकमील नहीं कर सकते। उनकी तड़प में भी कमी नहीं होती, उनके शौक में भी कमी नहीं, उनकी मजबूरियां भी जानवन हैं, लेकिन फिर भी रास्ता बन सकता है। वो किस चीज ने दरवाजा बंद किया हुआ है, वो दरवाजा कैसे खुलेगा? किसी भी नेकी के करने का दरवाजा कैसे खुलेगा? इंशाल्लाह आगे हम तौबा इस्तिग़फ़ार की हकीकत पर भी जो बात करेंगे, मजीद ये बातें पता चलेंगी। लेकिन ये एक हकीकत है कि हम सबको अपनी तरफ नजर दौड़ाने, अपनी गलतियों का एतराफ करने और अपनी कोताहियों के ऊपर गौर करने और उनको अपनी जिंदगी से निकाल बाहर करने की भी बहुत जरूरत है। उसके लिए आप एक दुआ ये भी मांग सकते हैं कि या अल्लाह, तू मुझे मेरी गलतियां दिखा, मुझे मेरी गलतियां दिखा, मैं कहाँ गलत हूँ। ये ना मरने के बाद मेरी आँख खोले कि मेरी ये और ये गलती थी, अब तो फिर कुछ नहीं हो सकता। या अल्लाह, तू मुझे मेरी गलतियां दिखा, उनके एतराफ की तौफीक दे, क्योंकि बहुत वक्त गलती नजर आ जाती है लेकिन अन्ना इतनी मोटी होती है तो मानने ही नहीं देती कि ये तुम्हारी गलती भी है। साथ ही तावीलें शुरू हो जाती है, चूंकि ये वजह, चूंकि ये वजह, चूंकि ये मुश्किल है, ये है, ये है, ये है, इसलिए ये मेरे अंदर है, और मेरा क्या कसूर है। तो जब गलती नजर आ जाए तो या अल्लाह फिर उसका एतराफ करने की तौफीक दे, फिर या रब उसको दूर करने की हिम्मत दे कि मैं अपने से उसको हटाऊं, और इन सारे कामों में तू मेरी मदद फरमा।
کہ تیرے اذن کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا، تو ہر چیز کا مالک ہے، تو ہر چیز پہ قادر ہے۔ اور پھر یا رب خیر اور نیکی کے راستوں کی رکاوٹیں دور کر دے تاکہ میں تیری راہ پہ دوڑ سکوں۔ ہماری ایک ریس لگی ہوئی ہے نا، ہم میں سے ہر شخص صبح اٹھتا ہے اور وہ ایک دوڑ لگا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فاستبقوا الخیرات، نیکیوں میں دوڑو، ففروا الی اللہ۔ لیکن وہ دوڑ کیوں سست ہو جاتی ہے، کیوں وہ کمزور ہونے لگتی ہے؟ وہ رکاوٹیں آ جاتی ہیں، جو ہم کرنا چاہتے ہیں، جو ہم نے اپنے لیے ٹارگٹ رکھا ہوتا ہے، وہاں تک ہم پہنچ نہیں پاتے۔ تو بیرونی اسباب کے ساتھ ساتھ اندرونی اسباب، ذاتی اسباب، اندر کے اسباب پر توجہ کیجیے۔ اور اس میں بھی ہماری کوئی طاقت نہیں کہ ہم دیکھ پائیں، اللہ ہی وہ نگاہ دے گا تو اپنے آپ نظر آنے لگیں گے۔ اور جب اپنے آپ نظر آنے لگے تو آنکھیں بند نہ کر لیجیے، کیونکہ جب آپ اللہ سے یہ دعا مانگتے ہیں نا تو پھر چیزیں نظر آنے لگتی ہیں، اور جب نظر آنے لگتی ہے تو پھر انسان آنکھیں بند کرنا چاہتا ہے۔ دوسروں کی برائیوں پر تو آنکھیں کھولنا کیسا لگتا ہے، دل پسند مشغلہ، لیکن اپنی غلطیوں پر نگاہ رکھنا بڑا ہی مشکل۔ انسان خود کو بعض اوقات خود بھی فیس نہیں کر سکتا، وہ یہ ماننا ہی نہیں چاہتا کہ میں کہیں غلط ہوں، اور یہ شیطان کا بہت بڑا حربہ ہوتا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی رکاوٹ ہوتی ہے خیر و بھلائی کے راستے میں۔ اس دیوار کو گرانا بڑا ضروری ہے، لیکن یہ صرف اللہ کی مدد سے گرائی جا سکے۔ اور جس دن حقیقی معنوں میں آپ نے یہ کہہ دیا نا کہ انی کنت من الظالمین، صرف لفظ نہیں دہرائے بلکہ اپنے آپ کو ظالم کہا۔ آپ دیکھیں کہ یہ جو یونس علیہ السلام کی دعا ہے نا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ہم اس کو بغیر سوچے سمجھے پڑھتے ہیں۔ اپنے آپ سے ذرا کہیے کہ میں ظالم ہوں۔ کبھی کہتے ہیں میں ظالم ہوں؟ کبھی سچے سے کہو ہم نے کہ میں ظالم ہوں؟ ہم اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں، میں کیا ہوں؟ مجھ سے زیادہ تو کائنڈ ہارٹڈ کوئی ہے ہی نہیں، مجھ سے زیادہ تو لوگوں پہ مہربان کوئی ہے ہی نہیں، مجھ سے زیادہ تو کسی کے لیے کوئی سنسیئر اور خیر خواہ ہے ہی نہیں۔ میں کہاں سے ظالم؟ اگر ہمیں کوئی کہہ دے بہت ظالم ہو تم، بہت ظالم، تو ہم کیا کریں گے؟ آئی ایگری ود یو، مانتی ہوں میں۔ کیا رویہ ہوگا؟ سوچئے، کوئی اگر ہمیں یہ کہے تو ہمارا رویہ کیا ہوگا؟ آپ دیکھیے کہ اگر ہم سے کوئی غلطی ہو جائے اور اگر ہمیں کوئی ڈائریکٹلی کیا انڈائریکٹلی غلطی کا احساس دلا دے تو ہم اس کو ظالم سمجھنے لگتا ہے، اپنے آپ کو کبھی ظالم نہیں کہیں گے، ہے یا نہیں؟ مثلا ہم سے کوئی غلطی ہوئی اور بہت سے غلطی ہوئی، کوئی بھی، چھوٹی ہو بڑی ہو، پھر کسی نے ہم سے کہہ دیا کہ یہ تم نے غلطی کی، تمہیں یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اب دیکھیے کہ ہمارا ریئیکشن اس وقت کیا ہوتا ہے۔ اگر کسی نے آپ کو کہہ دیا کہ یہ تمہاری غلطی ہے، یہ تمہارا قصور ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، تو میرا ریئیکشن کیا تھا؟ میں نے اس بات کو کیسے لیا، کس طرح ایکسپٹ کیا؟